أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسر والله प्रोग्राम मखिंग गठन खलील साजन आजरी दुआ के रब पाक ना जरा नराड़ की मरेरे खुशो खुशहाल मरेरे और अन्ना खुशी तिचिन अन्ना मखिंगा तिचिन अन्ना बोक्शोगा तिचिन ननेयम उस्ताद तेरी दुनिया के मखफिनत में नन ये गिजरेंगो का प्रोग्राम के में ना पारे सुट की नन कस नज़ियत तनकीद करने का फने कस खराब पानी का फनक सिर्फ ऐसे शो ऐसे प्रोग्राम ऐसे सिर्फ नमे मखफिन ना दुनिया के मौन नारा के प्रोग्राम इन करे सुनमेटिन बेरोजगारी बहुत ज़्यादा सके गुरबत सके महंगाई सके खान साहब ने हुकूमत ज़्यादा फुस्कुन हुकूमत बस सुने शाबाश ने शायद 10 में महंगाई कम मरोए नुमा मचमून जाई कम मरे रहे दुमा प्रोग्राम ने ऊपर हो रही तो प्रोग्राम ने मुस्तनवड़ हो रही रावड़ के मोन नवार ने फीडबैक सुनी अच्छा खास कर संगत तकलीम दा पान ख्वाबा करा के मोन ना प्रोग्राम है कई संगत तक ने कमेंट्स करे सो लेकिन होता कुलना मिन्नतवार अरा के जवान जवान सलाम मशवरत सुरनी बाज़क हौसला अफजाई न करे सोर बाज़क अंदा पारे सोर तकरीबन यानुम सोबन से कमेंट्स खनाटक लिखो कस के तस्वीर यानी सफा फर्क वीडियो में सफा फक तो यो संगत तो मेरे कमेंट्स पर लेकिन दास कुल ओनियर इदा पान ख्वाबा के अरा टेम स्क्रीन की मलिंगी का शेफन थी सेटिंग ना निशानी सेटिंग के क्लिक करेरे वाला और कपत और साइज इतनी अरा साइज की नीति खस्ती वो मो साइज नीति नन एचडी क्वालिटी जन मुमकिन तो पेश करेंगे खरी बाजित कपर कना खपे नुम कना इधर बोहर मारे रे अरा के मेहमान करे नुम अमेफ्ते उन ख्वारी असवर वल्ला कन तूरो के उस्ताद गुलसन बखैर पाने खैरदास खरबाज नियम बखैर पाने तकरी साहब नियम बखैर पाने या इतनी मुसीबत पारे तक कि दा आर कशे और नि पड़ आर शागार संत सिकिन ओम पातविस कनी तो दास कैमरा लगो को रिकॉर्डिंग की मखलूक नहीं कैन सिकदार शागार साजन साहब दादी कह रही शागार कस्टमर कट्टान वाओ और कट्टान और दास कन कस्टमर वोट तक बतानो मसुनो दास मसुनो वोट तक ने खबर मत नहीं ये कोटा कस्टमर ठरे यफक कोटा कह रही कस्टमर टी है कोटा इसका वोट तक पुनी सटिया कट्टा कट्टान जाए का भाई कट्टान दोनों लीडर दादी अच्छा दा कस्टमर लीडर है और लीडर है दा कस्टमर लीडर है दा कस्टमर करे दर पिदर है हरदत खरबाज बरोतर ने साइकिल ना एंडर ना मारो कई थोड़े इसको मरी ले रहा कर किस्टमर कसर किस्टमर टकरी किस्टमर तू लोगी और कसरे बोलो कपत ओ उस्ताद यार मोन बार मखलूक बाज ने इतराज करे सुस वे स्टूडियो पास कपत नहीं हाजिर खरबाज दावर बिंगुर की न्यू शहर लिंक कटिनुस इलेक्शन पश्मनी मुसो ये हिसाब किताब दावना मशहूर हां दावना करे इलेक्शन ना कुंडाई तना तवज्जो करेनु अंते ना संगत तक पारेनु नना इलाका की गिरा जोड़ कर तो दावना इतना हिसाब किताबी इलेक्शन आता इलेक्शन बेहतर ज़ात पहलवानी कर बरो तो ट्विटर चिके इंट्रो के ख्वाहिश कने या ये मजाक किसको पेश कर तू पा ना नने बुजुर्ग पारेनु मजाक का पार यारो दी तो गुलसन पारे सूर ओ दी पारे सूर खाने खेरे दशा पारे नु इंजे खाना हिसाब किताब दशा ना नन्नो रोदास ना शेर शरी बस करिस कट शायद गुलसन न मसूर ओ दी मुबारक शेख कुल दो मसूर ना खाना तू शेख करे खानाओ सही ओ हिसाब किताब खानाओ आदा सा आदा दे लवसिती तना हिसाब किताब जोड़ के मोना शेख Ay, Dios te dade. Dadi badi na chugas marulis. शायद नंबर मिला बकती ना नहीं इलेक्शन में शो जियो अच्छा तो बड़ा नहीं एक मखलूक के वोट खोए के कसम पास है कने वोट जरूरत तमस हां ये कट्टे है नंबर नहीं कट्टे से अन्नन कट्टे और रिश्ते लेकिन ये कस्टमर कट्टान ख्याल केस لا أخواني لكن أنت باش مسونوس كونسلريين باش مسونوس ناظمين باش مسونوس شرمانيين نسي باش مسونوس أصليتهم مسمس أصليت راستي أصليت وين بمراد أصليت ما فك أكليت ماري هو أكليت مسلماتكم غير مسلماتك ماري كاكل كانك تنتمي لوفا إيش فكنا وجنت سليسين وشناك
Mim care că bișmă sunus. Gine itin ura am baş mısın? Ya rahat da pani nu ya. Aça vaun ta. Vaun ta. Ne iyi ne ka baş mısın? Rakan. Arkayı unsat. Aksel kulun satni bișmă sunus. Au. Ara şari numa. Ustunina. هذه شعر انا تصرف وقعدت تصرف Kana ante garkara peri kanu şarustan kana. Ya raci bu itesi. Kağıt mağaz mı karıyorsun? Jiyo. अच्छा आराटिम की फोटो खैर कैसे तो शौकी है कैसे जोड़ कर सुने आराटिम की ऐड की जमा करने की कागज आते हैं दरिस लबना बरा बरोत तक नसुरे आरा की ऑफिसर का सो जमा करो का एक खुलता बस İyi gavaç. हां Kana paristara kina. अच्छा Au pani tul. हां Working होता karini. हां Bakaya antisa kida basari okay lage. अच्छा İyi relax. रिलैक्स Uratiyut. ni रिलैक्स बात है Au. Bay aradia katas. Amodia inşallah bir sürü ne çakar ettiğini. वाह वाह नहीं से चक्कर इतने بلو عزت تصلات السنة नहीं से चक्कर इतना प्रस्ताव يا ريتو بيلس خايفين وتسيد يا غني بيلا بيلي كده خفتو Damu pillanam lai. أفو يلا سيم نشان خليني كيسة بس كان سماي أنا public تقولوا كي مخلوق ونجي شيء استخدم الآخرين شيء مرتين Chalo sahi nima khachiran kare chunko shayras. أنت بلو سين مر خدا ما تيجي كتير ما قال بلو شيء سخطة Dasha kantu da khatimaf kana hisab kitaba kanno. Idina hisab kitabe amore wala dasha tikhamat. यार तो अंतर टीम ऑफ नाम बिल्डिंग ने दुकान से तो चाहिए मफा Ya va muiti shuru karisne. या टकरी पर تشكر شين شا كشتونا شنشات يتكلمها نشير Etini shani tina rumali challavna kaniya guingani. Etini shani tina rumal. İzil baktine şafaki. بشير كلام अरे निसबर شير خلطني بس كلام Al it dari aynda agar dari programa khwaifi sene. Kani khwaif pe. यार दस दुनिया चढ़ा और तो टकराओ इलेक्शन नाम मुकाबले Mukabele mu marik ne? हाँ Jita man yasilu khampan. Da murdar na kan shiklan badbad. نما أرجع كبرنامج كوال سيمر كملمي إلكشن نما بارمي كيس شات نما بار سيمر من خوالي كفار Agar aradi program kese asi tenki dirana khwaif. हाँ Dari pa datini safaki. Dara na nuno gandes barik yakin ki baz hisab kitab waqt pe mar. لا تنو مي بارتي بيت غاسلة ترمون ترسل سيم مريس يعني كوشش كرين تيجا برسلارو هاي نازل فاكتين البازو وتي سلكتين موتي ولا تكتمن زلوت Takari kan tu tina hisab kitab arif pe. O महसूस पे नहीं तो बेशक arif. लेकिन kan tu arif pe ऐनो इसका इने नहीं तो फ्री में सुनो मैं इंशाल्लाह मोना फ्री मरेगा. جوان ايتنا دشمن تي جوان جاوا كي ديري ديرف بومنينغس बेबख्त ने कस्टम न दे उशाने चट करेने पुटा कितने हुआ पुष्कुनी खलेंगे. أوه ده مش يفس ده بوجلاتنا مزواق خلقوني مين رد كريس ها إنها بتخان كما تشورتا أوه أي درسك يا أي درسك أي درتون كيك تاني أنا قلنا يوم عمر كيك दा तकरीबा उरान की पेश तमी से हाँ बजनियो बिला कसम तफ्ती ने दुम मफ्ती दा ताऊ दरोए ने نجد إن سيكالي بريكك كان أركانك بازو خبر ريفني खबर अरकस तेना हिसाब किताबत है मशगूल ली ई ने कसिना चांदबीनी करनी उठ के भाई दाना खबर करो अंत वाउंटर दा अना हिसाब किताबा कंतु अंत करनी बस ई तेना दासा अरा कना हिसाब किताबा को वाउंटा को इलेक्शना को इंशाल्लाह ई कटोट और तेना बरोता हम गिलास खर्च करो तेना अवाम गिलास सही बिल्कुल दादरنا تينا بروبتته ولا تينا عوامه نين تيسي هي مكتانت يوم كتانس كاونتنج with نين تقريبا كتاس تدوني أكليتنا سلو كنت كتانت كسف ودكت دا أقليتين سلوكف دا بأقليتين سلوكي بيكليا هو بوما تميز بوما تغن بارلي دا أكليا سلوكم دا بيكليا سلوكي بس بودكاست فكني هي كتانت بي وورتي فكني كس يار مثال سبينيتس
नहीं वोटर बश मसून वोटर सलो ना इंतखाबी निशान अंते इंतखाबी निशान का चप्पल है। अच्छा चप्पल है वो चेना वाला से जियो मुझे जो हम चप्पल से जो आ रहा था उस यार दुनिया की तो इसको चप्पल नहीं मरे सुनस بدون انتخابي نشاني كما يقول وست ما فتني اه بس شفت اختي بان اسمه بان فيكتي شفت اختي لا انتخابي نشان खाना इंतखाबी निशान बाजे बेंजोई और ढोलकी और रवाड़ी लेकिन ऐसे क्लास उस तंदरिस बल्ला दौल ना वो नना हिसाब किताब आती जब खाना करे 4 इंतखाबी निशानों मखलूक पहचान के था अगर ढोलक उसका था ना बाजा उसका था करो अगर बाजा उसका था ना बेंजो मतलब 4 खाना इंतखाबी निशान जी شارو تكلني انت خمين شنو خواصوس خواصوس كان عن قطاي سيف المدة وتشا بين الجف دون نقول هذا نوكا خليفي سنت كاغذ زري ميري كاغذ دي بكان ميري نشان التفتاني ولا توت قوران لا تكلني ريش اللانوس شوكر اللانوس تي اما بركي بيسا فنيتو داعي تتقريس ليست ستي كابا والله تسريب دوك يا رسول الله باري باللي خلنا تمام ده بيش تك تشتم بتكتي بس ده انا قاري من نادي دنيانا ده سبيك راسي نو ما شاء الله نمت تيك توك كبير نه نمت ما شاء الله تيز بندا ونيه بين خان ناكم تسخان فرز سيدا حساب كتابه بيشن كري كنا بالله منا كرينو كي مسخره كبره تيك توك تشكري تشكري ये कसस गिलास जीर नहीं तुम पिक्सल कर तू टिकटॉक कर करते यार टिकटॉक गिलास खराब कर ली यार ना बाबा ये मशहूर मसूर ने खबर है या मतलब कसस टिकटॉक को पता नहीं तीन की करा के تين كبر فكني انا بتفكري बच्चा वाला मोबाइल है टिक टॉक करो यार हमारा मोबाइल सो आओ उधर से जेब वक्त पट्टे نا نا وراتي تخلو بس يورنا ما جاي بات كنا ليه انت موبايل انا فيه اي موبايل موبايل صعب الله موبايل وين خلى موبايل سك ربع بتشيل كف الناس ولا امور تفيس يوم خلعت دي ترجع خالص يار اراك انا كي باريس بس قدرتي بكي خلاص ده بيبخت تين سي خايم سي خمبك واو कसम खुदा मतलब ना बड़ेगा बंदा ती खाने को और ड्रिंगर